इतने चैलेंज किया, आपका मौलवी ना बैठ सका तो चलें 20 लाख रुपए का चैलेंज है। ये जो पत्थर का डब्बा बनाया है जिसे बैतुल्लाह यानी अल्लाह का घर कहते हैं, अल्लाह तो कहीं मौजूद नहीं, अल्लाह तो लामका है, तो फिर तुमने अल्लाह का घर बनाकर उसके अंदर क्या ऐसा डाल दिया। आप लोगों को 20 लाख रुपए का चैलेंज है, जिसको आप लोगों ने आज फैशन बना लिया, जिस डब्बे को, जिसको आप कहते हैं कि पत्थर की पूजा नहीं होती, आज उस डब्बे के गिर्द आप 7 दफा हिंदू भाइयों की तरह झूमते हैं, घूमते हैं, और फिर उस पत्थर को आप चूमते हैं, जबकि आप खुद कहते हैं कि अल्लाह पत्थरों की इबादत को कभी मंजूर नहीं करता। जवाब दो मुझे, सवाल पूछे हैं, इन सवालों के जवाब हैं या नहीं? अगर अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है तो फिर खाना काबा को अल्लाह ताला का घर क्यों कहते हैं? मुसलमान खाना काबा की तरफ मुंह करके नमाज क्यों पढ़ते हैं और खाना काबा के गिर्द गोल गोल 7 चक्कर या तवाफ़ क्यों लगाए जाते हैं? जॉन साहब के ये 3 सवालात हैं जिनके लिए उन्होंने 20 लाख का चैलेंज पेश किया है। जॉन साहब, क्या आपने कभी गौर किया है कि एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन किस सिमत में घूमता है, सियारे किस सिमत में सूरज के गिर्द घूमते हैं? क्या आपने सोचा है कि ज़मीन अपने महवर पर किस तरफ घूमती है? और क्या आप जानते हैं कि मक्का मुकर्रमा में लाखों इंसान खाना काबा के गिर्द किस सिमत में तवाफ़ करते हैं? इसका जवाब क्या है और ये क्यों ज़रूरी है, आप समझ जाएंगे। जब मैं आपको आपके सवालात का जवाब दूंगा तो आप हैरान रह जाएंगे। तो आते हैं आपके सवालात की तरफ। सबसे पहला एतराज़ जो आपने उठाया कि अगर अल्लाह ताला ज़मान व मकान यानी स्पेस एंड टाइम की कैद से आज़ाद है तो मुसलमान खाना काबा को अल्लाह का घर क्यों कहते हैं, उसे बैतुल्लाह क्यों कहा जाता है? इस गलत फहमी की बुनियादी वजह अरबी ज़ुबान की नज़ाकत और थियोलॉजी को ना समझना है। अरबी ग्रामर में एक तसव्वुर है जिसे इजाफ़त तशरीफ़ कहते हैं, एट्रीब्यूशन ऑफ ऑनर कहा जाता है। जब खाना काबा को अल्लाह ताला का घर कहा जाता है तो इसका मतलब रिहाइशगाह यानी फ़िज़िकल कंटेनमेंट नहीं है जॉन साहब, बल्कि इस मकाम की तकरीम है। खाना काबा इंसानों को मुत्तहिद करने का मकाम है। हम इंसान ज़मान व मका की कैद में है, इसलिए हमें जुड़ने के लिए एक ज़मीनी निशान चाहिए, मगर अल्लाह ताला की ज़ात इन मादी दीवारों से बहुत बुलंद है और बेनियाज है। कुरान करीम इस बात को बिल्कुल वाज़े कर देता है कि अल्लाह ताला की ज़ात फ़िज़िकल डायमेंशन से मावरा है। सूरह शुरा में वाज़े ऐलान है, लईसा कमिस्लिही शैउन, इस कायनात में उस जैसी कोई चीज़ नहीं है। और सूरह बकरा कहती है, मशरिक और मगरिब अल्लाह ही के हैं, तुम जिधर रुख करो उधर अल्लाह की ज़ात है। यानी खाना काबा अल्लाह ताला के रहने की जगह नहीं है, बल्कि हम इंसानों के लिए एक रेफरेंस पॉइंट है। चूँकि हम इंसान ज़मान व मकान स्पेस टाइम में कैद हैं, हमें जुड़ने के लिए एक फ़िज़िकल मरकज़ चाहिए, जबकि अल्लाह ताला इस कैद से बिल्कुल आज़ाद हैं। अब आते हैं आपके दूसरे एतराज़ की तरफ। मुसलमान एक पत्थर के घर की तरफ नमाज क्यों पढ़ते हैं, खाना काबा की तरफ नमाज क्यों पढ़ते हैं? क्या ये बुत परस्ती नहीं है? या हमें एक बारीक लेकिन इंतहाई अहम फ़र्क को समझना होगा। किसी चीज़ की इबादत करने और किसी चीज़ की तरफ रुख करने में, इबादत करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। किसी चीज़ की इबादत करने यानी प्रेइंग टू एन ऑब्जेक्ट, और किसी चीज़ की तरफ रुख करके इबादत करने यानी प्रेइंग टूवर्ड्स अ फोकल पॉइंट में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आप पूछ सकते हैं कि फिर मखसूस किबला रुख की ज़रूरत क्या है? अगर अल्लाह ताला हर जगह है तो हर सिमत में नमाज क्यों नहीं पढ़ सकते? फ़िज़िक्स और सिस्टम थ्योरी का एक बुनियादी उसूल है कि अगर किसी भी बड़े और पेचीदा यानी कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम में एक यूनिफाइड वेक्टर ना हो तो वह सिस्टम एंट्रोपी यानी शदीद इंतशार का शिकार हो जाता है। आज दुनिया में तकरीबन 2 अरब मुसलमान हैं। फ़र्ज़ करें कि नमाज का वक्त होता है और कोई किबला, कोई मरकज़ मुकर्रर नहीं है। कोई शख्स शुमाल की तरफ मुँह करके खड़ा है, कोई जुनूब की तरफ, कोई मशरिक़ की तरफ। ये कैसा मंज़र होगा? ये एक बेहंगम और बेतरतीब हुजूम का मंज़र होगा। खाना काबा दरअसल अरबों इंसानों को सिंक्रोनाइज़ करने का एक ग्लोबल रूहानी GPS कोऑर्डिनेट है। ये जोग्राफियाई मरकज़ इस बात को यकीनी बनाता है कि चाहे आप न्यूयॉर्क में हो, टोक्यो में हो या इस्लामाबाद में, जब आप सजदा करेंगे तो पूरी दुनिया के मुसलमान एक ही लम्हे में एक ही मरकज़ पर मुत्तहिद होंगे। और याद रखिए, मुसलमान काबे के पत्थरों को नहीं पूछते। बुत परस्ती ये है कि आप समझे इस पत्थर में कोई ताकत है। तारीख़ गवाह है कि खाना काबा सैलाबों से गिरा, जंगों में नुकसान का शिकार हुआ और इसे दोबारा तामीर किया गया। अगर वहाँ इमारत आर्जी तौर पर मौजूद ना भी हो तब भी पूरी दुनिया के मुसलमान उसी जगह, उसी GPS कोऑर्डिनेट की तरफ रुख करेंगे, क्योंकि असल अहमियत इस सिमत पर जमा होने के हुक्म की है जो अल्लाह ताला का है।
پتھروں کی نہیں. ذرا اسلام کے اس خوبصورت اور گہرے تصور کو دیکھیں. ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے. آپ نے کعبے کو مخاطب کیا اور فرمایا: اے کعبہ، تو کتنا پاکیزہ ہے، تیری خوشبو کتنی پیاری ہے، تو کتنا عظیم ہے اور تیری حرمت کتنی زیادہ ہے. لیکن اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک مومن کے دل اور اس کی جان کی حرمت تیری حرمت سے بھی زیادہ ہے. ذرا سوچئے، جس پتھر کی عمارت پر ایتھیسٹ طنز کرتے ہیں، ہمارا دین تو یہ سکھاتا ہے کہ اس کائنات کے مقدس ترین عمارت کی اہمیت بھی ایک انسان، ایک مومن کے دل کے سامنے کم ہے. خانہ کعبہ تو صرف ہمارے جسموں کے رخ کرنے کا ایک فزیکل مرکز ہے. اب آتے ہیں سب سے دلچسپ اور سائنسی حوالے سے حیران کن اعتراض پر کہ مسلمان خانہ کعبہ کے گرد گول چکر کیوں لگاتے ہیں، طواف کیوں کرتے ہیں، اور وہ بھی اینٹی کلاک وائز، اور صرف 7 چکر کیوں؟ کیا یہ واقعی کوئی بے معنی رسم ہے؟ ذرا سائنس کی اینک سے دیکھیں جان صاحب. طواف دراصل اس کائنات کی سب سے بنیادی حرکت ہے، ایک عملی نقل یعنی میکروسکوپک ریفلیکشن ہے. کائناتی میں کوئی بھی چیز ساکن نہیں ہے. آپ مائکرو کاسموس یعنی ایٹم کو دیکھیں، نیوکلیس کے گرد الیکٹران کس سمت میں گھوم رہے ہیں؟ اینٹی کلاک وائز. اب آپ میکرو کاسموس میں آ جائیں، ہماری زمین اپنے محور میں کس سمت میں گھوم رہی ہے؟ اینٹی کلاک وائز. چاند زمین کے گرد اور سیارے سورج کے گرد کس سمت میں چکر لگا رہے ہیں؟ اینٹی کلاک وائز. اور ہمارا پورا نظام شمسی، ہماری کہکشاں ملکی وے کے بلیک ہول کے گرد کس سمت میں محور گردش ہیں؟ اینٹی کلاک وائز جان صاحب. حتیٰ کہ میتھمیٹکس اور فزکس میں جو اسٹینڈرڈ پازیٹیو روٹیشن ہے وہ ہمیشہ کاؤنٹر کلاک وائز کو ہی مانا جاتا ہے. انسانی جسم کی طرف آئیں. ہمارا دل ہمارے سینے میں بائیں جانب ہے. جب ہم خانہ کعبہ کا طواف اینٹی کلاک وائز کرتے ہیں تو ہمارا دل سیدھا خانہ کعبہ کی طرف ہوتا ہے. خون کی گردش دل سے شروع ہوتی ہے. کائنات کا ذرہ ذرہ فزکس کے قوانین کے تحت اپنے خالق کے سامنے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہے، ایک حرکت میں ہے. جب انسان طواف کے لیے خانہ کعبہ کے گرد اینٹی کلاک وائز گھومتا ہے تو وہ دراصل کائنات کے اس عظیم و شان رقص، اس کاسمک سمفنی کا حصہ بن جاتا ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ سیارے اور ایٹم مجبوراً گھوم رہے ہیں، جبکہ انسان اپنے شعور، اپنے فری ول کے ساتھ، اپنی مرضی سے خود کو کائنات کی اس یونیورسل فریکوینسی کے ساتھ ہم آہنگ کر دیتا ہے، ہم آہنگ ہو جاتا ہے. پھر یہ سوال کہ صرف 7 چکر کیوں، طواف 5 یا 10 کیوں نہیں؟ سائنس، فزکس اور کائنات کی ساخت میں عدد 7 تکمیل یعنی کمپلیشن اور پرفیکشن کی سب سے بڑی علامت ہے. کیمسٹری کو دیکھیے، پیریوڈک ٹیبل جو ہے، پیریوڈک ٹیبل کو دیکھیں، اس میں بنیادی طور پر 7 پیریڈز ہیں. کوانٹم فزکس کو دیکھیں، نیل بور کے ایٹامک ماڈل کے مطابق کسی بھی ایٹم کے نیوکلیس کے گرد الیکٹرانز کے زیادہ سے زیادہ کتنے سیل ہو سکتے ہیں؟ 7 شیلز ہو سکتے ہیں، جنہیں KLMNOPQ کہا جاتا ہے. کائنات کا ہر مادہ انہی 7 مداروں کی ترتیب پر کھڑا ہے. آپ روشنی کو پرزم سے گزاریں، وہ 7 رنگوں کے اسپیکٹرم میں تقسیم ہو جاتی ہے. آواز کی بنیاد دیکھیں تو اس میں 7 بنیادی آکٹیوز ہیں. وقت کو دیکھیں، انسانی تاریخ اور فلکیاتی کیلنڈر میں ہفتے کے 7 دن ہیں. اور جب ہم قرآن کریم پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بار بار کائنات کی ساخت کو 7 آسمانوں، 7 سماوات سے تعبیر کرتا ہے. 7 چکر لگانا کوئی حادثاتی نمبر نہیں ہے. جب ایک مسلمان 7 چکر مکمل کرتا ہے تو اس بات کا علامتی اعلان ہے کہ کائنات کی بنیادی ساخت، ایٹم کے 7 شیل سے لے کر وقت کے چکر 7 دن اور کائنات کی وسعت 7 آسمانوں تک، ہم نے اپنی ہستی کے ہر پہلو کو ایک خالق کے تابع کر دیا ہے. جان شکی صاحب جیسے دوستوں کو شاید یہ محض ایک پتھر کی عمارت اور کچھ بے معنی چکر لگیں، لیکن سچائی بہت سادہ اور گہری ہے. ہم خدا کو کسی عمارت میں قید نہیں کرتے، بلکہ اسے ایک مرکز کے ذریعے پوری انسانیت کو متحد کرتے ہیں. ہم پتھر کی پوجا نہیں کرتے، بلکہ اس پتھر کے خالق کو سجدہ کرتے ہیں. اور ہم بلا مقصد گول گول نہیں گھومتے، طواف نہیں کرتے، بلکہ خود کو کائنات کے اس عظیم نظام سے جوڑتے ہیں جس پر ایٹم سے لے کر کہکشائیں سب محور گردش ہے. اسلام محض چند رسموں کا نام نہیں ہے جان صاحب، یہ وہ سچائی ہے جہاں سائنس، منطق اور روحانیت ایک ہی نقطے پر آ کر مکمل ہو جاتے ہیں. امید ہے آپ کو میرا پیغام مل چکا ہوگا، ورنہ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے
کہ یہ پیغام ضرور جون صاحب اور ان جیسے لوگوں کو پہنچائے تاکہ انہیں اللہ تعالیٰ کی حقانیت، اسلام کی سچائی کا یقین ہو سکے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی بار۔ اللہ حافظ۔